यमाज ने माँ की बात ना मानकर बहुत ही बड़ी सज़ा पाई। मैं हूँ अरीहा और आप मेरा चैनल देख रहे हैं अरीहा कहानियाँ। एक बहुत ही अच्छी और सच्ची कहानी। मैं इन दिनों कुछ लाउबाली सी थी और पढ़ाई की तरफ ध्यान नहीं देती थी, जिसका अम्मी को बहुत दुख था। अम्मी बहुत समझाती थीं, यमाज पढ़ लो, तालीम ही काम आती है, यही औरत का जेवर है। खुदा जाने मेरे दिलो दिमाग पर क्या मोहर लगी हुई थी कि माँ के हजार समझाने और कोशिश करने पर भी मैंने पढ़ाई की तरफ तवज्जो ना दी, किताबों को हाथ ना लगाती थी। ध्यान हर वक्त टीवी या दूसरी बातों में लगा रहता। घर में बोर होती तो ताक झांक करती रहती। हर काम वक्त पर अच्छा लगता है, वक्त गुजर जाता है और पता भी नहीं चलता। जब वक्त निकल जाए तो फिर कुछ नहीं हो सकता, बस आदमी हाथ मलता रह जाता है। जब मैं 14 बरस की हुई तो इन दिनों 7वीं जमात में थी। हालांकि मेरी उम्र की लड़कियां मैट्रिक में पहुंच चुकी थीं। खैर, मैंने स्कूल छोड़ दिया। अम्मी ने कई बार समझाया, बेटी मैं घर पर उस्तानी रख दूंगी, तुम प्राइवेट मैट्रिक का इम्तिहान दे देना। लेकिन लेकिन मैं अम्मी से कहती, पढ़ना क्या ज़रूरी है? अम्मी समझाती, बेटी तालीम हासिल करने में तुम्हारा ही फ़ायदा है। लड़की अगर तालीम याफ्ता हो तो अच्छे घरानों से रिश्ते आते हैं। मैं जवाब देती, जो लड़कियां पढ़ी लिखी नहीं होती, क्या उनकी शादियां नहीं होती? अम्मी कहती, बात वो नहीं है, तुम खूबसूरत हो, अगर पढ़ी लिखी होती तो और भी खूबसूरत लगोगी। अम्मी की बातों से बचने के लिए मैं कान बंद कर लेती और दौड़ कर रुखसाना आंटी के घर चली जाती। रुखसार आंटी बहुत अच्छी, सखी, हमदर्द और मेरी अम्मी की दोस्त थीं। एक दिन आंटी के घर कुछ मेहमान आए हुए थे। उन्होंने पूछा, ये लड़की कौन है? आंटी ने कहा, ये मेरी दोस्त नसरीन की बेटी है। मेहमानों ने मेरा नाम पूछा तो मैंने बता दिया। उन्होंने फिर पूछा, कितना पढ़ा है? 6ठी जमात तक। ये सुनकर उनका मुंह उतर गया और वो खामोश हो गईं। इनमें से एक औरत ने आहिस्ता से कहा, आंटी से कहा, इतनी खूबसूरत लड़की और अनपढ़। इस दिन मेरे दिल को धचका लगा कि वाकई तालीम की कदर है, और मैंने अम्मी का कहना ना मानकर अपना बहुत नुकसान किया था। कुछ दिन बाद रुखसार आंटी के किसी अजीज़ की शादी थी। वो शादी से वापस आईं तो उनके पास शादी की तस्वीरों का एल्बम था। मैंने एल्बम इनके हाथ से ली और वर्कगर्दानी करने लगी। एक तस्वीर लड़के की थी जो मुझे बहुत अच्छी लगी। मैंने आंटी से पूछा, ये कौन है? आंटी ने बताया, मेरा भतीजा दिलनवाज है। मैंने पूछा, क्या इसकी शादी हो चुकी है? आंटी ने जवाब दिया, नहीं। फिर बोली, बेटी तुम ये सब क्यों पूछ रही हो? मैंने कोई जवाब नहीं दिया। लेकिन लेकिन वो समझ गईं कि इस उम्र में हर लड़की अपने जीवन साथी के ख्वाब देखती है। एक दिन अम्मी और आंटी बाजार गईं। आंटी ने कहा, बेटी तुम मेरे घर का ख्याल रखना, घर अकेला है, अंदर से कुंडी लगाकर बैठ जाना और जब तक हम ना आए दरवाज़ा ना खोलना। मैंने कुंडी लगाकर दरवाज़ा बंद कर लिया। उनका 10 माह का बच्चा सो रहा था, इसलिए वो मुझे घर पर छोड़ गई। थोड़ी देर गुजरी थी कि दरवाजे पर दस्तक हुई। मैंने पूछा, कौन है? आवाज़ आई, दरवाज़ा खोलो। मैं दिलनवाज हूँ। नाम सुनकर मैं चौंक गई और दिल ज़ोर ज़ोर से धड़कने लगा। मैंने दरवाजे की झरी से देखा तो वो तस्वीर से भी ज़्यादा खूबसूरत नज़र आ रहा था। उसने फिर कहा, दरवाज़ा खोलो, पैदल आया हूँ, थक गया हूँ। मैंने हिचकिचाते हुए दरवाज़ा खोल दिया। अंदर आकर वो बैठ गया और पानी मांगा। फिर पूछा, आंटी कहाँ हैं? मैंने जवाब दिया, बाज़ार गई हैं, अभी आती हैं। उसने अंग्रेज़ी में मेरा नाम पूछा। मैं खामोश रही और कोई जवाब ना दिया।
وہ کہنے لگا، آپ نام کیوں نہیں بتاتی؟ کیا آپ میری بات نہیں سمجھتی؟ اور کیا تم پڑھی لکھی نہیں ہو؟ وہ بہت حیرانگی سے مجھ سے پوچھ رہا تھا۔ میں نے جواب دیا، نہیں۔ یہ کہہ کر میں اپنے گھر چلی آئی اور اس سے کیا کہا کہ آپ آنٹی کے آنے تک گھر میں بیٹھیے کیونکہ ان کا منا سو رہا ہے، اس کا خیال رکھنا۔ تھوڑی دیر بعد دوبارہ گئی تاکہ دیکھوں کہ وہ بیٹھا ہے یا چلا گیا، کیونکہ آنٹی اپنے بیٹے کو میرے سپرد کر کے گئی تھی۔ دل نواز نے کہا، احمد ابھی سو رہا ہے، آپ فکر نہ کریں، میں اس کا خیال رکھے ہوئے ہوں۔ میں دروازے کے پاس کھڑی تھی۔ وہ بولا، بیٹھ جاؤ۔ کھڑی کیوں ہو؟ لیکن میں کھڑی رہی۔ اس نے پوچھا، کیا آپ کو میری باتیں بری لگی ہیں؟ میں نے کہا، نہیں، ایسی تو کوئی بات نہیں۔ آپ کا نام پوچھا تھا، آپ نے بتایا نہیں۔ میں نے اپنا نام بتا دیا۔ اس نے کہا، شکریہ، بیٹھ جاؤ۔ میں نے جواب دیا، میں بیٹھنے نہیں آئی۔ کیا واقعی آپ ان پڑھ ہیں؟ جی ہاں۔ اتنی دیر میں امی اور آنٹی واپس آ گئیں۔ دل نواز ان کے ساتھ باتیں کر رہا تھا اور میں اسے حسرت سے دیکھ رہی تھی۔ میں سوچ رہی تھی، اے کاش یہی میرا جیون ساتھی ہوتا۔ جب اس نے مجھ پر نظر ڈالی تو میں نے محسوس کیا کہ اس کی آنکھوں میں میرے لیے اپنائیت کے رنگ ہیں۔ وہ بھی مجھے دل سے پسند کر رہا تھا۔ خیر، میں اور امی گھر آ گئے اور میں زندگی کے نئے خوابوں میں کھو گئی تھی۔ دل نواز نے گھر جا کر اپنی ماں سے کہا، آپ یماز کے گھر جائیں اور میرا رشتہ طلب کریں۔ ان کی ماں نے کہا، دنیا میں پڑھی لکھی لڑکیاں سب ختم ہو گئی ہیں کیا؟ تم جو یماز جیسی چھٹی پاس کو بہو بنا لوں؟ دل نواز نے ضد پکڑ لی اور کہا، امی یہ میری زندگی کا سوال ہے، مجھے یماز پسند ہے، آپ کو جانا ہی ہوگا، ورنہ میں کبھی شادی نہیں کروں گا اور گھر چھوڑ کر چلا جاؤں گا۔ جوان اولاد کے سامنے والدین بے بس ہو جاتے ہیں۔ دل نواز کی ماں اس کے مزاج کو جانتی تھی۔ وہ بیٹی کی خوشی کی خاطر رشتہ مانگنے چلی آئیں۔ امی بہت خوش ہوئیں کہ اتنے اچھے اور امیر گھر سے رشتہ آیا ہے، اور دل نواز کو وہ پہلے سے جانتی تھی۔ رخسار آنٹی کے گھر دل نواز سے مل چکی تھی۔ انہیں وہ لڑکا بہت پسند آیا تھا۔ امی نے جھٹ سے ہاں کر دی۔ میرے والدین اس رشتے سے بہت خوش تھے۔ میں بھی خوشی سے پھولے نہیں سما رہی تھی۔ لیکن دل نواز کے والدین خوش نہیں تھے۔ اس کے باوجود ہماری شادی بہت اچھے طریقے سے ہو گئی اور میں بہت خوش تھی دل نواز کو پا کر۔ دل نواز بہت اچھے انسان تھے۔ وہ مجھے بہت پسند کرتے تھے اور میں بھی ان کو دل و جان سے چاہتی تھی۔ وہ میرا بہت خیال رکھتے تھے۔ شادی کے ٹھیک 8 ماہ بعد میری نند روبی سسرال سے خفا ہو کر میکے آ گئیں، جو کہ میرے لیے بہت ہی منحوس ثابت ہوئیں۔ اس نے میری ساس سے کچھ ایسی باتیں کیں کہ وہ بیٹی کے کہنے میں آ گئیں، اور ایک دن اچانک نوکروں کی چھٹی کر دی۔ کہنے لگیں کہ اب گھر کا سارا کام بہو کرے گی۔ گھر کا کام اتنا زیادہ تھا کہ میں 1 منٹ بھی آرام سے نہیں بیٹھ سکتی تھی، جبکہ روبی ہر گھنٹے بعد جوڑا بدلتی اور وہ سارے کپڑے جو مجھے دھونے پڑتے۔ ایک دن میں نے روبی سے کہا کہ آج میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے۔ اس پر ساس نے طعنہ دیا، تو کون سا BA پاس ہے جو اتنا اتراتی ہے؟ ارے ہے تو چٹی ان پڑھ۔ یہ طعنے میرے دل پر لگتے تھے۔ اس وقت ماں کی باتیں مجھے بہت یاد آتی تھیں، جب وہ مجھے کہتی تھی کہ بیٹی پڑھ لو، بیٹی پڑھنے سے انسان کی قدر ہوتی ہے۔ ان پڑھ عورت کی حیثیت ایک ملازم سے زیادہ نہیں ہوتی۔ کاش میں ماں کی بات مان لیتی۔ جی چاہتا تھا کہ اپنے ملک کی ہر لڑکی کو نصیحت کروں کہ تعلیم ضرور حاصل کرو، تاکہ کوئی تمہیں ناجائز
दबाव में ना रख सके और तुम्हारी अहानत ना कर सके, तुम्हें तजलील ना कर सके। दिलनवाज मुझे सच्चे दिल से चाहते थे, इसलिए इनके प्यार में कोई कमी नहीं आई थी। घर वाले उनके सामने मुझसे ठीक तरह बात करते थे, मगर जब वो मौजूद ना होते तो जाहिल और अनपढ़ जैसे ताने मिलने शुरू हो जाते। एक दिन अम्मी का फ़ोन आया कि उनकी तबीयत ठीक नहीं है। मैंने दिलनवाज से बात की कि अम्मी को देखने जाना है। वो बोले, चली जाओ, मैं तैयारी करने लगी तो नंद ने पूछा, कहाँ की तैयारी है? मैंने बताया, अम्मी बीमार हैं, उन्हें देखने जा रही हूँ। सास कहने लगी, घर का सारा काम पड़ा है और तुम जा रही हो, ये काम कौन तुम्हारा बाप करेगा? मैंने जवाब दिया, एक दिन रूबी घर का संभाल लेगी, घर का काम कर लेगी तो कोई बड़ी बात नहीं हो जाएगी। इस पर सास को गुस्सा आया। उन्होंने कहा, अगर जा रही हो तो हमेशा के लिए चली जाओ। रूबी ने भी जल्दी पर तेल का काम किया और कहा, जब से ये आई है हमारे भाई को न जाने क्या कर दिया है और हमसे बात ही नहीं करते। सास ने भी कहा, न जाने इस औरत ने कौन सा तावीज़ उसे पिला दिया है कि उसके दिल से हमारी मोहब्बत ख़त्म हो गई है। मैं खामोशी से सुनती रही और आंसू बहाती रही। तब सास ने कहा, यहाँ खड़ी मेरा मुंह क्या तक रही हो? जाओ और जाकर बर्तन धो। मैं बर्तन धोती रही और साथ साथ रोती रही। इतने में दिलनवाज दफ्तर जाते हुए रास्ते से वापस आ गए और पूछा, क्या हुआ? तुम तैयार क्यों नहीं हुई? तुमने तो अपनी अम्मी को देखने जाना था। उनकी तीमारदारी के लिए तुम पहुंची क्यों नहीं? तैयार क्यों नहीं हुई? इस बार इनकी माँ और बहन बोलने लगीं, ये जुबान चलाती है मगर तुम्हारे सामने खामोश हो जाती है। इसी वक्त मेरा भाई मुझे लेने आ गया। इस वक्त घर में झगड़ा हो रहा था। मैं रो रही थी और वो माँ बेटी मुझे कोस रही थी। दिलनवाज ने जब मेरे भाई को देखा तो मुझसे कहा, तुम जल्दी के साथ इसके साथ चली जाओ, मैं शाम को आकर तुम्हें ले आऊँगा। मैं मेके चली गई। दिलनवाज 2 दिन तक मुझे लेने ना आए तो मैं परेशान हो गई, क्योंकि वो मेरे बगैर रह नहीं सकते थे। एक एक दिन मुझ पर भारी गुजर रहा था। यूं 15 दिन बीत गए और दिलनवाज ना आए। आखिरकार मैंने फ़ोन किया, वो आए, लेकिन अम्मी का गुस्सा ठंडा ना हुआ था। अम्मी बोली, क्यों बेटा, इतने दिन बाद लेने आए हो? क्या घर में नौकरों की कमी पड़ गई है, इसलिए तुम्हें ये याद आ गई है? दिलनवाज शर्मिंदा होकर वापस चले गए। मैंने अम्मी से कहा, आपने उन्हें ऐसा क्यों कहा है? वो देर से आए, लेकिन आए तो हैं मुझे लेने के लिए। अगर वो दोबारा ना आए तो मैं क्या करूँगी? मेरी तो जान जान पर बन गई। अम्मी बोली, अगर तुम उनके सामने हमेशा सर झुकाती रहोगी तो उनका जुल्म बढ़ता जाएगा। अगर उन्हें तुम्हारी ज़रूरत है तो दिलनवाज लेने ज़रूर आएगा, वरना हम तुम्हें 2 वक्त की रोटी खिला सकते हैं। आराम से बैठी रहो और इंतज़ार करो। उधर उधर दिलनवाज की माँ ने कहा, ले आए अपनी मलका को। नहीं आई ना, यही इज्जत रखी इसने तुम्हारी बेटा। अब उसे तलाक दे दो और दूसरी दुल्हन ले आओ घर में। बस बस क्या चलता? दिलनवाज ने पूछा, किस कसूर में उसे तलाक दूं? सास ने कहा, इसलिए कि वो पढ़ी लिखी नहीं है। माँ, जाहिल है तो बच्चे भी जाहिल रहेंगे। मैं तेरे लिए पढ़ी लिखी बहू लेकर आऊँगी। दिलनवाज ने कहा, मेरे अब्बू पढ़े लिखे थे और उन्होंने आपसे शादी की, और तो क्या उन्होंने आपको भी तलाक दी थी? इस पर अम्मी शर्मिंदा हो गईं। आप भी तो पढ़ी लिखी नहीं थीं। ये तो यमाज की शराफत है कि उसने कभी आप लोगों की शिकायत नहीं की, वरना वो घर में नौकरों की तरह काम करती है। मैं सब देखता हूँ। क्या क्या मेरी आंखें नहीं हैं? क्या मुझे नज़र नहीं आता कि आप मेरी बीवी के साथ क्या सलूक करते हैं?
ماں رونے لگیں۔ ہائے ہائے، تم پہلے تو کبھی اتنے نافرمان نہیں تھے، نہ جانے اب تمہیں کیا ہو گیا ہے۔ میں نے جماعت سے تمہاری شادی کر کے بڑی غلطی کی۔ وہ بے زبان بنتی ہے مگر بڑی چلاک ہے۔ ہائے ہائے، میں تو لٹ گئی، میں نے اپنا بیٹا کھو دیا۔ ساس کے مسلسل رونے اور شور مچانے پر دل نواز نے کہا، ٹھیک ہے، اگر آپ کی خوشی اسی میں ہے تو میں یماس کو طلاق دینے کے لیے تیار ہوں۔ آپ خوش ہو جائیں، آپ کو ٹھنڈ پڑ جائے، لیکن پھر بھی میں اس گھر میں نہیں رہوں گا، میں کہیں چلا جاؤں گا۔ دل نواز نے اپنی بات پوری کر کے دکھائی۔ انہوں نے مجھے طلاق کے کاغذات لکھ کر اپنی ماں کو دیے اور کہا، یہ اسے پہنچا دینا۔ خود وہ کہیں چلے گئے اور ایسے گئے کہ پھر کبھی واپس نہ لوٹے اور نہ ہی کسی کو اپنا پتہ دیا۔ اب دل نواز کی ماں پچھتاتی تھی کہ ان سے غلطی ہو گئی۔ ایک بار بیٹا واپس آ جائے تو میں اپنی غلطی تسلیم کر لوں گی اور معافی مانگ لوں گی کہ واقعی جماعت پر ظلم کیا ہے۔ وہ تو بہت اچھی لڑکی اور صابر لڑکی ہے، ضرور معاف کر دے گی۔ لیکن اب میرے معاف کرنے کا کیا سوال تھا جب طلاق واقع ہو چکی تھی۔ سوچتی ہوں کہ چلو میں پڑھی لکھی نہ تھی، یہ بات انہیں پہلے سے معلوم تھی، پھر مجھے بہو کیوں بنایا اور بعد میں سزا دی۔ اگر بہو بنا ہی لیا تھا تو کیا پھر سزا دینا ضروری تھی؟ میں نے ان کا ہر ستم برداشت کیا، ہر ظلم برداشت کیا۔ میرے بھائی کی شادی تھی اور یہ لوگ مجھے شادی میں بھی نہ جانے دیتے تھے۔ دل نواز نے کہا، نہ تم جاؤ گی اور نہ میں جاؤں گا، وہاں لوگ ہوں گے اور تم پردے کا خیال نہیں رکھو گی۔ میں سوچتی تھی کہ یہ میرے بھائی کی شادی ہے، گھر میں رشتے دار جمع ہوں گے، وہ کیا سوچیں گے کہ میں اتنے پردے میں اپنے بھائی کی شادی دیکھ رہی ہوں۔ لیکن میں نے یہ سب بھی برداشت کر لیا۔ جب میرا بیٹا پیدا ہوا تھا تب بھی میں امی کے گھر جانا چاہتی تھی۔ دل نواز نے کہا، امی کو ساتھ لے کر چلی جاؤ۔ بڑی مشکل سے ساس نے اجازت دی تھی۔ وہاں میرا بیٹا بیمار ہو گیا تو میرے والد صاحب کو فون کروایا کہ اگر بچے کو کچھ ہو گیا تو میں آپ سب کو نہیں چھوڑوں گا۔ اس بات کا میرے والدین کو بہت دکھ ہوا تھا۔ اب تو میری برداشت سے باہر ہو گیا تھا۔ اب خیال آتا ہے کہ اے کاش میں نے دل نواز کی تصویر نہ دیکھی ہوتی، لیکن میں نے تو بھاگ کر شادی نہیں کی تھی۔ دل نواز کو میرے ماں باپ نے پسند کیا تھا۔ اے کاش وہ میری دل نواز سے شادی نہ کرتے۔ جب میرے چچا ان کے گھر والوں سے ملے تھے تو انہوں نے کہا تھا کہ یہ لوگ ٹھیک نہیں ہیں۔ تب ابو نے جواب دیا تھا کہ ہم نے رشتے کے لیے ہاں کر دی ہے، اب انکار کیسے کریں۔ آج اپنے بیٹے کو پالنے کے لیے سلائی کرتی ہوں، کیونکہ میکے والے بھی متعلقہ بیٹی کا ساتھ نہیں دیتے۔ مجھے اپنے بچے کو پڑھانا لکھانا اور پالنا تھا۔ میں اپنا ہر دکھ اپنے ماں باپ سے چھپاتی رہی، کیونکہ میں پڑھی لکھی ہوتی تو کسی اسکول میں کام کر لیتی۔ گھر بچانے کے لیے عورت کیا کچھ قربانیاں نہیں دیتی۔ میری تمام لڑکیوں سے گزارش ہے کہ تعلیم ضرور حاصل کریں، کیونکہ معاشرے میں ان پڑھ لڑکی کا کوئی مقام نہیں ہوتا، نہ ہی وہ برباد ہو جاتی ہیں، یا طلاق یافتہ عورت کو کوئی عزت نہیں دیتا، خاص طور پر جب بچے بھی ساتھ ہوں۔ آج میں پڑھی لکھی ہوتی تو کوئی اچھی ملازمت مل جاتی، یوں تباہ حال زندگی نہ گزارنی پڑتی۔ مائیں جو نصیحتیں کرتی ہیں ان میں ان کی ساری زندگی کا تجربہ چھپا ہوتا ہے۔ ہم ہی لاپرواہ ہوتے ہیں جو ماؤں کی باتوں پر کان نہیں دھرتے۔ کاش میں استانی ہی ہوتی، مگر اب لوگوں کے گھروں میں جھاڑو پونچھا کر کے گزارا کرنا پڑتا ہے۔ لوگ مجھے ماسی کہتے ہیں۔ بہت ہی پیاری اور اچھی اور سچی کہانیوں کے لیے پلیز میرے چینل اریحا کہانیاں کو
لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو آل پر پریس کر دیں۔